अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फ़ाइज़ा सदूसी। आई होप आप लोग ठीक होंगे, फ़ाइन होंगे। आज मैं जिस टॉपिक पे आपसे बात करना चाहती हूँ वो टॉपिक जो है वो बहुत ही ट्रेंडी टॉपिक है, और उस टॉपिक के हवाले से मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूँगी कि पाकिस्तान के अंदर क्या कल्चर है। पाकिस्तान के अंदर कल्चर ये है कि जो भी पार्टी इक़्तिदार में आती है उसके कारकुनान जो होते हैं वो दूसरी पार्टी यानी अपोजिशन की पार्टी के कारकुनों को, उनके फॉलोअर्स को गंदी किस्म की गालियाँ देते हैं और उनके बारे में इस तरह की बातें करते हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल हम बात करते हैं कि पिछले दिन मैं सोशल मीडिया पर देख रही थी कि जो चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा बुरी लगी और बदतहज़ीब लगी वो ये थी कि पीटीआई के जो कारकुनान हैं वो जो नून लीग के फॉलोअर्स थे उनको कह रही थी कि आपका जो बाप है, आपका जो मरीम नवाज़ जो है आपकी माँ है, आपके फलां करप्शन का बाप आपका बाप है। इस तरह की बातें करना ये हमारा कल्चर बन चुका है। हम लोग इक़्तिदार में आते हुए ये कल्चर सेट करके जाते हैं, ये ट्रेंड सेट करके जाते हैं ताकि हमारे माशरे में इसी तरह की रवायात जो है वो चलती रहें, और बाकायदा इस तरीके की रवायात फिर बाद में चलती हैं, चाहे पार्टी उस टाइम पे रहे ना रहे, लेकिन लोगों के अंदर वो माइंड सेट डेवलप हो जाता है। फिर वो अपने कारकुनान को, फिर वो अपने जो साथ लोगों को, बैठने वालों के जो लोग होते हैं उनको इसी तरह की बातें सुनाते हैं और लोगों का दिमाग जो है ख़राब होता है। इसी तरह का एक वाक़या पेश आया है। एक टैक्सी ड्राइवर थी जाहिदा काज़मी, जो पाकिस्तान की पहली टैक्सी ड्राइवर है। उनके साथ क्या वाक़या पेश आया मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। बड़ी दुख भरी बात है और ये एक ऐसा वाक़या है जो आप सुनने के बाद आप सोचेंगे कि हम अपने बच्चों को, अपने जो फॉलोअर्स होते हैं या अपने जो माशरे के अंदर जो जवान होते हैं उनको क्या चीज़ सिखाते हैं, और वो फिर वही चीज़ हमारे माशरे के अंदर होती हुई नज़र आ रही है। होता यह है कि पाकिस्तान की पहली टैक्सी ड्राइवर जाहिदा काज़मी, उनकी बेटी की जो है वो शायद पेपर था और वो अपनी बेटी के लिए पेंसिल और उसके लिए रजिस्टर खरीदने स्टेशनरी की शॉप पर जाती हैं। रास्ते में वो देखती हैं कि झगड़ा हो रहा है, और झगड़ा होते हुए एक नौजवान के पास जाती है। उसको कहती हैं कि तुम जो है इस तरह से ना लड़ाई करो, लड़ाई करोगे तो अच्छी बात नहीं है। किसी दूसरे बंदे को मार रहा था तो उसने अपनी तरह से हमदर्दी की कोशिश की, क्योंकि जो बड़े बूढ़े लोग होते हैं, बुजुर्ग लोग होते हैं, अगर वो कहीं से किसी को लड़ता हुआ देखते हैं तो वो अपने आप को अपना हक समझते हैं, और इखलाकियात भी यही कि उनको जाके बचाते हैं, उनको समझाते हैं कि इस तरह का काम ना करो बच्चा। लेकिन उसने क्या किया कि उसने वो जो यासिर नामी लड़का था उसने जाहिदा काज़मी जो औरत थी, हवा खातून थी, इन जो बाइज़्ज़त बूढ़ी खातून थी, 60 साल के ऊपर से ऊपर इनकी एज है, इनको जो है मारा, मुक्के मारे, इसका बाजू तोड़ा और वो बेचारी जो है वो काफ़ी ज़ख्मी हुई। तो बजाय इसके कि वो झगड़े से इज्तनाब करता, पीछे हटा, इनकी बात सुनता, इस मोतबर खातून की बात सुनता, बुज़ुर्ग खातून थी, उसने इनको मारना शुरू कर दिया और इस जो ख़वातीन हैं, सॉरी जो खातून हैं, इन पर जो है तशद्दुद किया। लेकिन अब उनका कहना ये है कि मुझे नहीं लगता कि मुझे इंसाफ मिलेगा, लेकिन लोगों के कहने पर और बहुत सारे लोग जो हैं बैठे हुए, और फिर जाहिदा काज़मी का जो है मुकदमा दर्ज हुआ, और मुकदमा जो है उस यासिर नामी बंदे के साथ उसके खिलाफ दर्ज हुआ। लेकिन यहाँ पर सोचने की बात यह है कि क्या जाहिदा काज़मी को इंसाफ मिलेगा या नहीं मिलेगा, वो एक अलग कहानी है। लेकिन ये जो बंदा था ये था पीटीआई का बंदा, पीटीआई का कारकुन था, और पीटीआई तो खुद ये करती आई है, पीटीआई दूसरों के बारे में, दूसरों के कारकुनान को ऐसी ऐसी गालियाँ देती है कि बंदा हैरान रह जाता है। आपको अगर किसी बंदे से कोई इख्तलाफ है, किसी बंदे की राय से इख्तलाफ है तो आप इख्तलाफ कर सकते हैं। हम देखते हैं कि टॉक शोज़ के अंदर जितने भी पार्टी लीडर्स बैठे होते हैं या जो भी लोग बैठे होते हैं आपस में डिस्कशन कर रहे होते हैं, तो वो हेल्दी बहस कर रहे होते हैं। बीच में अगर लड़ाई होती है तो वो अपना नैरेटिव देते हैं, और देना भी नैरेटिव चाहिए। जिन शोज़ के अंदर लड़ाई होती है हम ये समझते हैं कि वो बदतहज़ीब शो होते हैं, वो बदतहज़ीब लोग होते हैं। लेकिन यहाँ पर ये है कि हम लोग इख्तिलाफ़ राय बर्दाश्त नहीं करते, हम लोग अपना नैरेटिव नहीं देते, बल्कि लड़ना शुरू हो जाते हैं। और हम ये चाहते हैं कि अगर मुझे काला रंग पसंद है तो अगले बंदे को भी काला रंग पसंद होना चाहिए, मुझे किसी चीज़ से इख्तिलाफ़ है तो अगले को भी इख्तिलाफ़ होना चाहिए, मुझे कोई चीज़ नहीं पसंद तो अगले को भी नहीं पसंद होना चाहिए। ऐसी बात नहीं है। जमहूरी मुल्कों के अंदर जहाँ पर जमहूरियत होती है वहाँ पर चीज़ों को एक्सेप्ट करके आगे चलना पड़ता है। कोई बंदा अगर आपसे अपोजिट कोई राय रखता है तो आपने उसकी राय को सुनना होता है। आप अमल करें या ना करें, आप उसकी बात को माने या ना माने, लेकिन सुन सकते हैं और आप अपनी राय दें। लेकिन जहाँ पर पाकिस्तान के अंदर ऐसा नहीं है। हम बराए नाम जमहूरियत की बात तो करते हैं, लेकिन हमारे जो लीडरान हैं, हमारे जो उनके जो फॉलोअर्स होते हैं, हम अपने जो पार्टी के जो कारकुनान होते हैं उनको यही मैसेज देते हैं कि देखो अगर फलाना नहीं मान रहा तो उसको दफड़ो मुक्कू से समझाओ और फिर अपनी राह मनवाओ, अपनी बात पे उस पर लाओ, अपनी बात पे उसको लाओ। लेकिन ये गलत तरीका है, ये गलत बात है, ऐसा ही होता है। अब जाहिदा काज़मी जो हैं खातून हैं, मोतबर खातून हैं,
وہ 60 سال سے زائد ان کی عمر ہے۔ ان کے ساتھ جو ہوا وہ بہت دکھی ہیں، اور ایسا اگر کلچر ٹرینڈ چلتا رہے گا تو یہ ساری زندگی چلتا رہے گا۔ کوئی بھی خاتون جو ہے وہ باعزت اپنی بات نہیں کر سکے گی، اور اس کو اس طرح سے مکوں اور جو ہے وہ دفعوں کی بارش سے مالا مال کر دیا جائے گا جو یہاں پہ ہوا ہے۔ اب ان کا جو مقدمہ درج اس لیے کیا کہ کیونکہ بہت سارے لوکل لوگ وہاں پہ شامل ہو چکے تھے، اور زاہدہ کاظمی کا مقدمہ تھانے کے اندر درج ہوا، لیکن اب وہ ایک اپیل کرتی ہیں چیف جسٹس صاحب سے اور جو وزیر اعظم صاحب سے اور ڈفرینٹ جو ہے محکموں سے کہ مجھے انصاف ملنا چاہیے، اس لیے کہ اگر میرے ساتھ انصاف نہ ہوا تو کل کوئی بھی خاتون جو ہے کسی بھی عمر کا لحاظ نہیں کیا جائے گا، کسی کی بھی عمر کا لحاظ نہیں کیا جائے گا، اور کسی بھی خاتون کی عزت نہیں کی جائے گی، اس بندے کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ اس کا کہنا یہ ہے کہ زاہدہ بی بی کا کہ صرف مجھے ایک ہی معاملہ جو ہے وہ چبھتا ہے، وہ یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ وہ جو ہے بااثر بندہ ہے، کیونکہ وہ پی ٹی آئی کا ہے، وہ بااثر بندہ ہے، تو میرا مقدمہ درج ہونے کے بعد بھی اس پر عمل درآمد نہیں کیا جائے گا، اس کے خلاف سخت نوٹس نہیں لیا جائے گا۔ تو اس نے ریکویسٹ کی ہے کہ اس بات پہ نوٹس لیا جائے، اس بات پہ مکمل طور پر جو ہے مجھے اعتماد میں لیا جائے، اور اس بندے کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے تاکہ نیکسٹ کوئی معاملہ نہ ہو۔ پہلے اس بندے کی دیکھیں آپ، کے پہلے اس شخص نے کیا کیا کہ اس نے لڑائی کی کسی دوسرے بندے کے ساتھ، پہلے اس کے ساتھ لڑائی کی، پھر اس عورت نے جو خاتون ہیں ان نے چھڑانے کی کوشش کی تو ان کو مارا۔ تو اس بندی کو کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے تاکہ یہ پتہ ہو کہ جو کلچر ہے، جو ٹرینڈ ہے، کہ جو بااثر بندے ہیں ان کو سمجھ آ جائے کہ اگر کسی کے ساتھ ناانصافی کرو گے، ظلم کرو گے تو اس کا جو خمیازہ آپ نے بھگتنا ہوگا، کیونکہ جو عمران خان کا موٹو ہے وہ یہی ہے کہ ہم ظلم کے خلاف بات کرتے ہیں کہ ناانصافی کسی کے ساتھ نہ ہو، اور دوسرا ہمارا کرپشن کی بات ہے۔ تو پھر ظلم ہو رہا ہے تو عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اس ظلم کے خلاف جو ہے وہ ایکشن لیں، کہ کسی کے ساتھ چھوٹا ظلم ہو یا بڑا ہو، ظلم ہے، اس کے خلاف بولنا چاہیے، اس کے خلاف ایکشن لینا چاہیے تاکہ آئندہ لوگوں کے لیے یہ ایک بہت بڑی ایک پاورفل موٹیویشن سٹوری ہو کہ واقعی کسی کے ساتھ جب زیادتی کرو گے تو آپ کو اس چیز کا رزلٹ جو ہے ادھر بھی ملے گا، اور آخرت میں تو obviously ملتا ہی ملتا ہے کہ جو ہم کسی کے ساتھ برا کرتے ہیں، زیادتی کرتے ہیں، اس کا رزلٹ ملتا ہے۔ تو آپ کیا چاہتے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس معاملے میں کیا ہونا چاہیے، اور کیا زاہدہ بی بی کو انصاف مل پائے گا یا نہیں ملے گا؟ تو آپ مجھے ضرور کمنٹس میں بتائیے گا، اور اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے اور آپ کو میں نیوز سے اپڈیٹ کر سکوں۔ آپ ضرور بتائیے گا مجھے کہ کیا یہ معاملہ اس طریقے سے اپنی اینڈنگ کی طرف جائے گا جس طریقے سے ہم ایکسپیکٹیشن کر رہے ہیں، یا پھر وہی ہوگا کہ جہاں پر جو ہے وہ ہمیشہ جو بااثر لوگ ہوتے ہیں، جو مالدار لوگ ہوتے ہیں، جن کا کہیں نہ کہیں بڑے لوگوں سے کنٹیکٹ ہوتا ہے، معاملات ہوتے ہیں، وہ اپنے آپ کو سیٹل کر لیتے ہیں، اور جو غریب بندہ ہے وہ پستا رہتا ہے۔ کیا یہی ہوگا، یا زاہدہ کاظمی کے معاملے میں کوئی ڈیفرنٹ سچویشن ہم دیکھیں گے؟ کیا اس یاسر جو نام کا بندہ ہے اس کو سزا ملے گی یا مل سکتی ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ ضرور ہمیں بتائیے گا، اپنی رائے کا اظہار کریں، کیونکہ جب ہم اپنی رائے کا اظہار نہیں کرتے، ہم کسی ایسے ظلم کے لیے، کسی ایسے ظلم کے خلاف بات نہیں کرتے، تو پھر یہی کہانیاں ہماری ماؤں بہنوں کے ساتھ ہوتی ہیں، ہمارے معاشرے کے اندر ہوتی ہیں، ہمارے ساتھ خود ہوتی ہیں، تو پھر ہم وٹنس میں بن کر سارے معاملات دیکھتے ہیں۔ تو لہٰذا پہلے ہی آپ اس چیز کو آئی وٹنس کے طور پر لیں، اور اس چیز کے خلاف لڑیں، جنگ لڑیں، ایسی جنگ لڑیں کہ جس میں آپ کو یقین ہو کہ فتح آپ کی ہوگی، اور وہ آپ آرگیومنٹس کے ساتھ لڑیں، وہ آپ دلائل کے ساتھ لڑیں، تاکہ صرف جو ہے وہ دل میں ہی سوچ کر یا کسی کے بارے میں یہ سوچ کر کہ ٹھیک ہے غلط ہوا ہے بس خاموش ہو کے بیٹھ جائیں، یہ نہیں کرنا، بلکہ اسٹینڈ کرنا ہے کہ کہیں پہ آپ کے ساتھ غلط ہو رہا ہے تو آپ نے اسٹینڈ کرنا، آپ نے بولنا ہے کہ یہ میرا حق ہے، یہ میرے ساتھ غلط ہوا، لہٰذا میں انصاف کیا جائے اس معاشرے میں، ایز اے سٹیزن، ایز اے ریاست، یہاں پہ مجھے انصاف ملنا چاہیے کیونکہ میں اس معاشرے کا باشندہ ہوں، اس معاشرے کی باشندی ہوں، تو مجھے انصاف ملنا چاہیے۔ تو آپ بولیں گے، آپ بات کریں گے تو آپ کی بات سنی جائے گی، آپ کی بات سننی پڑے گی۔ اگر آپ خاموش رہیں گے تو پھر کچھ نہیں ہو سکے گا، اور پھر معاملہ دب جاتا ہے۔ آپ ضرور ہمیں بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی، اس طریقے کی، اس ٹائپ کی، اس سے ریلیٹڈ، اس سچویشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور نیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ ہم آپ کو اپڈیٹ کر سکیں اور اس طرح کی سٹوریز آپ کے ساتھ شیئر کر سکیں جو آپ کو موٹیویٹ رکھیں، جو آپ کو بتائیں کہ آپ کے رائٹس کیا ہیں اور دوسرے اگلے بندے کے رائٹس حقوق حق کیا ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔